महंगाई 70 महीने की कम तरीन सतह पर आ गई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का इजहार इत्मीनान। काबीना इजलास से खिताब में कहा, धरने की वजह से एक दिन में स्टॉक मार्केट 3000 पॉइंट नीचे आ गई। मुजाहिरीन मुंतशिर हुए तो अगले दिन स्टॉक मार्केट फिर ऊपर चली गई। फौज की मुकम्मल गिरफ्त की वजह से स्मगलिंग सिफर हो गई। FPRB महसूलात का हदफ हासिल करेगा तो निज़ाम में बेहतरी आएगी। मंचले वजीर ने कहा, पायलटों की डिग्रियां जाली हैं, अरबों का नुकसान हो गया। PI की निजकारी में ये बात भी हायल हो गई। धरने का मकसद भी मुल्क में हिजानी कैफियत पैदा करना था। इस्लामाबाद में तोड़ फोड़ की गई। रेंजर्स और पुलिस एहलकारों को शहीद किया गया। बानी PTI ने एहतजाज में शामिल कारकुनों का खराज तहसीन पेश किया। उन्हें 26 नवंबर के बारे में कुछ मालूम नहीं था। बानी की सेहत बिल्कुल ठीक है, अडियाला में ही मौजूद हैं। बैरिस्टर गौहर की बानी PTI से मुलाकात के बाद गुफ्तगू। बानी ने हिदायत की है अरकान कौमी असम्बली और सेनेट इजलास में शरीक हों। बानी ने पूरी क़यादत पर एतमाद का इजहार किया। आइंदा लाहिमल का ऐलान बानी खुद करेंगे। PTI पुरअमन और मजबूत पार्टी है, पाबंदी नहीं लगेगी। उमर अयूब कहते हैं, PTI अस्करी जमात नहीं। बानी PTI की रिहाई तक पुरअमन जदोजहद जारी रहेगी। PTI एहतजाज में शामिल लोग इंतहाई तरबियत याफ्ता थे। अस्करी विंग के कारिंदों की सलाहियत एलीट कमांडो से 3 गुना ज्यादा थी। 500 की टोलियों में चल रहे थे। 20 से 25 मिनट में पहाड़ों पर चढ़ रहे थे। DPO अटैक सरदार गयास गुल की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, गाजी बरोथा पर जहाज साइज के पंखों से पुलिस पर आंसू गैस चलाई गई। शेल ब्राजील से इंपोर्ट किए गए थे, जो पुलिस के पास मौजूद शेल से ज्यादा मौसर हैं। अटैक में 250 एहलकार जख्मी हुए। 700 मुजाहिरीन में से 89 की शनाख्त नहीं हो सकी। इस्लामाबाद एहतजाज में शामिल मजीद 189 मुसल्लह अफवान गिरफ्तार। पुलिस ने दावा किया, एहतजाज में शामिल अफवान शहरी जलाओ घिराव और फायरिंग में मुलविस हैं। मुलजमान आंसू गैस के शेल चलाने में माहिर हैं। इमरान खान के साथ बार बार राबिते हुए, एक बात पर मामला अटकी हुई है। इमरान खान से डिमांड ये किया जा रहा है कि आप 9 मई पर पूरी कौम से माफ़ी मांगी। उनका मौक़िफ़ ये है, जो मेरी मालूमात है, कि 9 मई मैंने किया ही नहीं। शवाहद सामने लेके आए, फिर बात करेंगे। बाहर जाने के लिए इमरान खान तैयार नहीं है, जो मेरी मालूमात है। मेरी इत्तला के मुताबिक बानी PTI से बार बार राब्ते हुए। मामला 9 मई वाक़े की मौक़ी पर अटका हुआ है। बानी PTI का मौक़िफ़ है, 9 मई उन्होंने नहीं किया। हाफिज हमदुल्ला का AIY को इंटरव्यू। कहा, बानी PTI बाहर जाने को तैयार नहीं। ब्रेक थ्रू के सवाल पर कहा, पाकिस्तान में कुछ भी हो सकता है। मुशर्रफ ने भी बेनजीर को एनआरओ दिया था। PJM में हमने कहा था एस्टैब्लिशमेंट सियासत से दूर रहेगी। मियां साहब मुकर जाते हैं। इलेक्शन में वही किया जो नहीं करना चाहते थे। TUI किसी सूरत भी फौजी अदालतों के हक में नहीं है। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में एहतजाज पुरअमन होने चाहिए। हुकूमत पाकिस्तान को मुजाहिरीन के साथ एहतराम के साथ निमटना चाहिए। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर कहते हैं, दहशतगर्दी और पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। हिंदुस्तानी हम मनसबों से सिख रहनुमा के कत्ल की साजिश पर बाकायदगी से बात होती है। मेरी ज़ाती राय तो ये है कि 9 मई के मुकदमात के फैसले विदिन 3 मंथ होने चाहिए थे। जो गुनाहगार होते हैं उनको सज़ा मिलती है, वो हो सकता है आज तक पूरी हो चुकी होती आधों की, और जो बेगुनाह है वो घर जाते। यानी ये साल डेढ़ साल से लोगों का जो है वो मुकदमात में घसीटे जाना और फैसला ना होना, ये हमारा जो जुडिशल सिस्टम है इसकी बहुत बड़ी कमज़ोरी है। ये बहुत ज्यादती है। 9 मई मुकदमात के फैसले 3 माह के अंदर होने चाहिए थे। 9 मई के जिम्मेदारों को सजा और बेगुनाह लोगों को छोड़ देना चाहिए था। ये हमारी जुडिशल सिस्टम की कोताही है कि 1.5 साल हो गया, इंसाफ नहीं मिला। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह के प्रोग्राम खबर में गुफ्तगू। कहा, बानी PTI के 3 मुतालबात थे। एक का मतलब था वज़ीर-ए-आज़म हाउस में उन्हें बिठा दें। बानी तो कहते हैं कि सियासी जमातों से बात नहीं करनी। उनके रवैये की वजह से हमने भी बातचीत का जिक्र छोड़ दिया।
مولانا فضل الرحمان نے جو مینڈیٹ چوری کی بات کی وہ تو پی ٹی آئی پر ہے. مولانا کا ووٹ بینک تو کے پی میں تھا, وہاں سے پی ٹی آئی کامیاب ہوئی. مولانا فضل الرحمان حل پیش کریں, ان کے ساتھ بیٹھ کر بات کر سکتے ہیں. جے ایچ کیو حملہ کیس میں بانی پی ٹی آئی پر فرد جرم عائد کرنے کی کارروائی چھٹی بار ملتوی. فرد جرم کی کارروائی 5 دسمبر تک ملتوی کر دی گئی. بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی سمیت تمام 66 ملزمان کو اڈیالہ جیل میں قائم انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت میں پیش کیا گیا. تحریک انصاف کی جانب سے عدالتی دار اختیار پر اعتراض کر دیا گیا. بابر وانی عدالتی دار اختیار سے متعلق درخواست پر بحث مکمل کی. کہتے ہیں تمام کیسز کے باوجود بانی پی ٹی آئی مائنس نہیں ہوں گے. جس دن بانی کہیں گے تحریک انصاف پھر ڈی چوک پہنچ کر دکھائے گی. اسپیشل پبلک پروسیکیوٹر نوید ملک نے کہا پی ٹی آئی کے وکیل مقدمے کو طول دے رہے ہیں. پولیس نے ڈی چوک احتجاج میں بانی پی ٹی آئی کے وارنٹ گرفتاری حاصل کر لیے. بشرا بی بی اور بیرسٹر گوہر سمیت دیگر کے وارنٹ نکل گئے. بانی پی ٹی آئی کی مزید 7 مقدمات میں گرفتاری ڈال دی گئی. عدالت نے 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ منظور کر لیا. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی زیر صدارت اسلام آباد میں پارٹی کی اعلیٰ سطح کا اجلاس. پیپلز پارٹی کے وفاقی حکومت کے ساتھ تحفظات برقرار. وفاق سے پانی کے تنازعات پر جارحانہ انداز اپنانے کا فیصلہ. پیپلز پارٹی کا کہنا ہے وفاقی حکومت وعدوں پر عمل درآمد میں مسلسل ناکام ہوئی ہے. بلاول بھٹو کی کمیٹی کے اراکین کو سیاسی جماعتوں سے رابطے کی ہدایت. کہا جن معاملات پر سیاسی اتفاق رائے قائم کیا جا سکتا ہے وہ بتایا جائے. گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی اور کے پی سے دیگر رہنماؤں کی ملاقات. بلاول بھٹو کو بتایا گیا خیبر پختونخوا میں امن و امان کی صورتحال مخدوش ہے. کوہاٹ میں گرینڈ جرگے اور پشاور اے پی سی سے متعلق بھی بریفنگ دی گئی. گورنر راج میں نے آپ کو بتایا نہیں لگے گا. گورنر راج کا مطلب تو ایک اور بڑی حماقت ہوتی. آپ سمجھے کہ سیاست نہیں ابھی ہو رہی, یہ راجنیتی کا وہ کھیل چل رہا ہے. رجواڑا جس کو کہتے ہیں نا, یہ راجواڑے کی جنگ ہے جس کے اندر باپ بیٹے کو کھا جائے گا, بیٹا بیوی کو کھا جائے گا, بیٹا باپ کو کھا جائے گا. یہ وہ گیم چل رہی ہے. ہمارا لیڈر تھا, ہم نے اس سے بہت کچھ سیکھا, وہ بھول گئے. لیکن میں عمران خان صاحب کی جان جانے نہیں دوں. کے پی میں گورنر راج بڑی حماقت ہوگی. پی ٹی آئی کی مارکیٹنگ حکومت خود کرتی ہے. فیصل بابڈا کی دی رپورٹرز میں گفتگو. سیاست میں دیکھا ہے باپ نے بیٹے کو مروا دیا, بیٹے نے باپ کو. بانی پی ٹی آئی مجھے سیاست میں لائے, ان کی جان کی حفاظت کروں گا. آج بیرسٹر گوہر کی پریس کانفرنس کے بعد کچھ مثبت پیش رفت نظر آ رہی ہے. بلاول بھٹو سے سینٹر فیصل بابڈا کی ملاقات میں سیاسی صورتحال, ملک میں نفرت اور تقسیم کی سیاست سے پیدا بحران پر گفتگو ہوئی. دونوں رہنماؤں کی ملاقات زرداری ہاؤس اسلام آباد میں ہوئی. کم ہونا شروع ہو گئی, اب عوام کو اس کے ثمرات پہنچانا چاہتے ہیں. عالمی سطح پر قیمتوں میں کمی ہوئی تو ملک میں بھی چیزیں سستی ہونی چاہیے. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کے اجلاس میں گفتگو. کہا آئی ایم ایف پروگرام میں آنے سے سارے مسائل حل نہیں ہو جائیں گے. ہمیں نجکاری سے متعلق آئی ایم ایف کے اہداف حاصل کرنا ہوں گے. معاشی اور توانائی کی اصلاحات پر عمل درآمد کر کے دکھانا ہوگا. معاشی کمزوریاں اور نقائص دور کرنے میں اب مزید تاخیر کی گنجائش نہیں ہے. بڑھتی آبادی کا بوجھ ہر معاشی حکمت عملی کو ناکام بنا رہا ہے. اگر بچے اسکول نہیں جا رہے تو اقتصادی مستقبل تاریک ہو جائے گا.